रेडी स्टार्ट। सहज और सरल स्वभाव के राजीव गांधी जी का गरियाबंद जिले के आदिवासी अंचल कुल्हाड़ी घाट में 1985 का संक्षिप्त प्रवास आज भी छत्तीसगढ़ वासियों की यादों में बसा है। इसी समय उन्होंने धमतरी जिले के दुगली की यात्रा की, जिसे अब राजीव ग्राम के नाम से भी जाना जाता है। ग्रामीणों में घुल मिल जाना उनका सहज व्यक्तित्व था। स्वर्गीय राजीव जी ने भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री के रूप में देश की बागडोर संभाली। उन्होंने 21वीं सदी के आधुनिक भारत का सपना देखा और उसे पूरा करने के लिए क्रांतिकारी फैसले लिए। उनकी दूरदर्शी और नवीन सोच के कारण भारत में ई गवर्नेंस, सूचना प्रौद्योगिकी का विकास, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूती और लोकतंत्र को सुदृढ़ बनाने में युवाओं की सशक्त भागीदारी संभव हो सकी। हमने छत्तीसगढ़ में राजीव गांधी जी के गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भर भारत निर्माण के दृष्टिकोण को अपनाया है। राजीव जी का मानना था कि किसानों और ग्रामीणों की आर्थिक दशा में सुधार के बिना भारत का नवनिर्माण संभव नहीं है। उनके बताए रास्ते पर चलते हुए छत्तीसगढ़ सरकार ने गरीबों, किसानों, आदिवासियों सहित सभी वर्गों के लोगों के लिए अनेक कल्याणकारी कार्यक्रम और योजनाएं शुरू की हैं। किसानों को उनकी उपज का वाजिब मूल्य दिलाने के लिए राजीव गांधी किसान न्याय योजना शुरू की गई है। सरकार ने खरीफ सीजन 2021 से इस योजना का दायरा बढ़ाते हुए इसमें धान के साथ साथ अन्य खरीफ फसलों को शामिल किया है। पूर्व प्रधानमंत्री और आधुनिक भारत के नेता स्वर्गीय राजीव गांधी जी के 78वें जन्मदिवस पर उन्हें शत शत नमन। राजीव जी ने एक मजबूत भारत का सपना देखा था, जहां मजबूत ग्राम पंचायतें पंचायती राज के माध्यम से ग्रामीण विकास के लिए काम करती हैं। हम पेशा कानून के माध्यम से उनके सपने को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं। उनका सपना था कि हर बच्चे को बेहतर शिक्षा मिले। हम इसे स्वामी आत्मानंद स्कूलों के माध्यम से पूरा कर रहे हैं। हम उनके अधूरे सपने को पूरा करने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। राजीव गांधी विश्व की अत्याधुनिक तकनीकी से लैस करके भारत को ताकतवर विकसित देशों की श्रेणी में जल्द से जल्द खड़ा करना चाहते थे। वो अक्सर कहा करते थे कि भारत की एकता और अखंडता को बनाए रखते हुए उनका सबसे बड़ा सपना 21वीं सदी के आधुनिक विकसित भारत का निर्माण करने का है। राजीव गांधी ने अपने कार्यकाल में जो महत्वपूर्ण फैसले लिए, उनका असर आज देश में स्पष्ट दिख रहा है। भारत डिजिटल इंडिया की तरफ अपने मजबूत कदम बढ़ा चुका है। गांव-गांव तक इंटरनेट की सुविधा पहुंच चुकी है। सरकारी कामकाज अब बहुत हद तक पेपरलेस हो चुका है। अब कंप्यूटर भी अपने देश में बनने लगे हैं। भारत हर रोज आत्मनिर्भर होने की तरफ बढ़ रहा है और राजीव गांधी का सपना
آج بہت حد تک ساکار ہوا ہے۔ راجیو گاندھی نے اپنے کاریکال میں کئی ساہسک قدم بھی اٹھائے، جس میں سری لنکا میں شانتی سینا کا بھیجا جانا، اسم سمجھوتا، پنجاب سمجھوتا و میزورم سمجھوتا آدی شامل تھے۔ انہوں نے اپنے کاریکال میں بھارت کی سینیہ شکتی کو بڑھانے کے لیے دیش کے میزائل اور پرمانو کاریکرموں کی رفتار کو بڑھانے کا فیصلہ بھی کیا۔ پاور ٹو دی پیپل کے پکشدھر راجیو گاندھی کا ماننا تھا کہ جب تک پنچایتی راج ویوستھا سشکت ایوم سبل نہیں ہوگی، تب تک نچلے استر تک لوکتنتر نہیں پہنچ سکتا۔ یواؤں کو سشکت بنانے کے ساتھ ہی ستا کا وکیندریکرن بھی راجیو گاندھی نے کرنا شروع کیا، جس کا پرینام پنچایت راج ویوستھا کے روپ میں سامنے آیا۔ انہوں نے پنچایتی راج کے ذریعے گاؤں کو خود اپنا وکاس کرنے کا ادھیکار دیا اور اس میں مہیلاؤں کی 1/3 حصہ داری بھی سنشچت کی۔ انہوں نے اپنے کاریکال میں پنچایتی راج ویوستھا کا پورا پرستاو تیار کیا۔ ایک بار انہوں نے خود کہا تھا کہ سرکار دوارا وبھن یوجناؤں پر خرچ کیے گئے 1 روپے میں سے کیول 15 پیسہ غریبوں اور ضرورت مندوں تک پہنچا ہے، اس لیے ان کے لیے سمادھان جنتا کے انوکول اور اتردائی پرشاسن کے پاس ہے۔ انہوں نے شاسن میں لال فیتا شاہی کو کم کرنے اور پرشاسن کو نوکرشاہی کی الجھنوں سے مکت کرنے کی دشا میں کام کیا۔ انہوں نے شاسن اور پرشاسن کو مضبوط کرنے میں بہومولیہ یوگدان دیا۔ راجیو گاندھی نے شکچھا کے چھیتر میں بھی اگرنی کاریہ کیے، جن میں پرمکھ ہے جواہر نوودے ودیالیوں کی استھاپنا۔ گاؤں کے بچوں کو اچھی و گنوتاپورن شکشا ملے، اسی ادیش سے راجیو گاندھی نے جواہر نوودے ودیالیہ کی استھاپنا کی۔ یہ سبھی ودیالیہ آواسیہ ہوتے ہیں۔ پرویش پریکشا میں سفل ہونے والے بچوں کو ان اسکولوں میں ککشا 6 سے ککشا 12 تک کی مفت شکشا و ہاسٹل میں رہنے کھانے کی سویدھا پردان کی جاتی ہے۔ راجیو گاندھی نے شکچھا چھیتر میں بھی کچھ ساہسک قدم اٹھائے۔ ان کی سرکار نے 1986 میں راشٹریہ شکشا نیتی کی گھوشنا کی، جس کے تحت پورے دیش میں اچ شکشا ویوستھا کا آدھنکیکرن اور وستار ہوا۔ ان کے گتیشیل نیترتو میں دیش بھر کے پراتھمک ودیالیوں میں شیکشک بنیادی ڈھانچے میں سدھار کے لیے دوسرے چرن میں آپریشن بلیک بورڈ کو شامل کیا گیا تھا۔ این پی کی دوسرے چرن میں چھاتروتی کے وستار کا بھی آہوان کیا گیا۔ اسٹاپ۔